शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस गुज़िश्ता 35 साल से तालीम के मैदान में काम कर रहा है। इब्तदाई 25 साल हम स्कूल में दीनी तालीम की शमूलियत की बात करें काम किए, और गुज़िश्ता 12 साल से दीनी मदारिस में असली तालीम की शमूलियत की ख्वाहिश लेकर छोटी सी काम कर रहे हैं। हम दीनी मदारिस में असली तालीम की शमूलियत के लिए कोशा हैं और दीनी असली तालीम के हसीन इम्तजाज की कोशिश कर रहे हैं। स्कूल में हम 20% दीनी तालीम को शामिल करने की कोशिश करें, और जब हमारा अपना शोगिल शुरू हुआ वहाँ पर 80% वक्त हिफ्ज़ के लिए देते थे और 20% वक्त मैथमेटिक्स और लैंग्वेज के लिए देते थे। माशाल्लाह हमारे अपने शोबे हिफ्ज़ के बच्चे आगे बढ़े और असली तालीम में यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लिए, डॉक्टर, इंजीनियर, एडमिनिस्ट्रेटर वगैरह बने। 12 साल पहले हमको ख्याल आया कि हमारे अपने शोबे हिफ्ज़ के बच्चे सक्सेस हो सकते हैं, और हमारे पास जो ड्रॉप आउट स्टूडेंट को हम एडमिशन लेते हैं वो उनकी बुनियादों को ठीक कर AICU के ज़रिए उनको रेगुलर क्लासेस में एडमिशन के काबिल बनाया गया, और वो भी सक्सेसफुल हो रहे थे। तो ख्याल आया क्यों ना मुल्क भर के हुफ़ाज़ के लिए ये प्रोग्राम शुरू करें। 4 साल प्रोग्राम तरतीब दिए, हिफ्ज़ुल कुरान प्लस उसका नाम रखे, और कुछ हुफ़ाज़ पर मेहनत की, माशाल्लाह बड़ी कामयाबी मिली। गुज़िश्ता 2 महीने पहले ख्याल आया क्यों ना इसको बड़े पैमाने पर करें। फिलहाल 20-22 छोटे छोटे सेंटर चल रहे हैं सदुल कैंपस की, लखनऊ, हैदराबाद, दीगर, बैंगलोर, मैसूर में सेंटर्स ऑलरेडी चल रहे हैं, कामयाबी के साथ चल रहे हैं। कई बैचेस निकले हैं। ऐसे हाफिज जो कभी ज़िंदगी में स्कूल नहीं गए थे उनको 1.5 से 2 साल के अंदर 10th पास कराया जाता है। अब उलमा इकराम के मशवरे से मुल्क भर की 5000 हुफ़ाज़ को ये सहूलत पहुँचाना का एक मंसूबा बनाया है, और इस प्रोग्राम का नाम रखे हैं मदरसा प्लस। इस मदरसा प्लस प्रोग्राम में 5000 हुफ़ाज़ इंडिया भर के और 5000 मदरसे के तलबा के लिए असली तालीम से जोड़ने का मंसूबा है। इसके लिए हम 500 टीचर्स का तखर्रुर कर रहे हैं, जिसके लिए हमको मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी का बड़ा सपोर्ट रहा। यूनिवर्सिटी के तमाम BEd के कॉलेज सेंटर्स जितने हैं वहाँ पर रिक्रूटमेंट हुआ, पब्लिसिटी हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हमको जितने टीचर्स चाहिए था तकरीबन टीचर्स का सिलेक्शन हो गया है, और रमज़ान के बाद फिर से हम टीचर्स के सिलेक्शन की मुहिम चलाएंगे। जहाँ जहाँ हमारे ये सेंटर हैं वहाँ पर भी रिक्रूटमेंट होगा। हम उलमा इकराम से मशवरा करें, काफ़ी हिम्मत अफ़ज़ाई मिली। मुल्क के मारूफ उलमा इकराम मौलाना अरशद मदनी साहब, मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, मौलाना महमूद मदनी साहब, इस तरह से और कई उलमा इकराम इसको सपोर्ट कर रहे हैं, इसकी सरपरस्ती कर रहे हैं। प्रोफेसर असलम परवेज़ साहब, ज़फ़र महमूद साहब, इस तरह से ख्वाजा शाहिद साहब, ये दानिशवान हज़रात का भी इसमें सपोर्ट है। अभी हम 50 मदारिस का सिलेक्शन कर चुके हैं, जहाँ पर 100 हुफ़ाज़ को रखा जाएगा। मदरसों से हम ख्वाहिश किए हैं कि तलबा को वहाँ पर रहने की, खाने की, तरबियत की जिम्मेदारी लें, इसके दौर को जारी रखने की जिम्मेदारी लें, और उनको तयशुदा दीनी निसाब को पढ़ाने की जिम्मेदारी भी मदरसे की रहेगी। और शाहीन कई NGOs के साथ मिलकर उनके सपोर्ट से टीचर्स का तखर्रुर करेंगे वहाँ पर, और टीचर्स की सैलरी का इंतजाम करेंगे। और हमारा एक एग्रीमेंट जमीयत उलमा हिंद के जमीयत ओपन स्कूल से एग्रीमेंट हुआ है। वो NIOS से एडमिशन करवाने और NIOS की फीस, एग्जामिनेशन फीस भरने की जिम्मेदारी जमीयत उलमा हिंद के ज़िम्मे है, और मौलाना महमूद मदनी साहब इसकी जिम्मेदारी लिए हैं, इसकी सरपरस्ती कर रहे हैं। हमको 50 मदरसों की ज़रूरत थी, लेकिन 50 से ज़ायद मदारिस इसके लिए ख्वाहिशमंद हैं। तो हो सकता है 3-4 महीने के बाद दूसरे मरहले में हम मज़ीद मदारिस को लेकर इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। मदरसा प्लस एक तहरीक बन रहा है, इसमें हम कुछ कॉलेजेस से बात कर रहे हैं। यूनानी कॉलेजेस हैं,
डेंटल कॉलेजेस हैं, फार्मेसी, नर्सिंग कॉलेजेस हैं, जिनको हम मदरसा प्लस मूवमेंट के एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशंस की लिस्ट में शामिल करना चाहते हैं। ये लोग अपने तरफ से मदरसा पास आउट स्टूडेंट्स को, हाफिज स्टूडेंट्स को, उलमा को कुछ कोटा फिक्स करेंगे। 100% रियायत, 50% रियायत और 25% रियायत का ऑफर दे रहे हैं। अल-बदर डेंटल कॉलेज 2 दिन पहले अपने से अप्रोच करके मदरसा प्लस मूवमेंट में शामिल होकर हुफ़ाज़ की और उलमा की जो असली तालीम से जुड़ना चाहता है, तो ये अहम प्रोफेशनल कोर्सेज में अपना कंट्रीब्यूशन देना चाहते हैं। इस तरह से हम 5000 हुफ़ाज़ को जोड़ेंगे, मुल्क भर की हुफ़ाज़ को जोड़ेंगे। खासतौर पर बिहार से हुफ़ाज़ को हम कर्नाटका, गुजरात, महाराष्ट्र के मदारिस में रखकर उनको 18 महीने में उर्दू मीडियम से ये नाइब्स के जरिए 10th पास कराने का ये मंसूबा बनाए। इसमें प्रोफेसर असलम साहब हमारी सरपरस्ती कर रहे हैं, वो अभी बात करेंगे। कुछ सवाल आपके जहन में हैं तो हम गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। मैं प्रोफेसर साहब से ख्वाहिश करूँगा कि इस मौके पर अपने ख्यालात कर। सबसे पहले तो मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगा इस स्टेप को, क्योंकि ये वो चीज़ है यानी दीनी और असली तालीम को यकजा करने वाली, यानी हॉलिस्टिक एजुकेशन की कंसेप्ट, जिसको मैं यानी एक बेहैसियत शख्स एक अरसे से इस चीज़ को उठाता रहा हूँ। उर्दू का जो साइंस मैगज़ीन अल्लाह ताला की तरफ से मेरे हाथों निकलता है, जो 30वें साल में है, उसमें जब ये नया मिलेनियम शुरू हुआ था तो 2000 जनवरी के शुमारे में हमने फ्रंट पेज पे ऐलान छापा था कि हम कोशिश करेंगे कि ये नया मिलेनियम जो है ये तकमील इल्म की सदी बने, इसमें इल्म को हम मुकम्मल कर सकें, जो ये आधा अधूरा बटा हुआ है एक तकसीम ख़त्म। और इसके लिए बहुत जगह कोशिशें हुई। मुझे एक अरसे से याद है पहले कि हमदर्द एजुकेशन सोसाइटी खासतौर से सैयद हमीद साहब मरहूम ने और उनके साथ मरहूम हमारे जो गाजी मुजाहिद इस्लाम आसमी साहब ने इस्लामी फ़िक़ह अकेडमी के सरपरस्त, उन्होंने कई मदरसों में इस तरह की तहरीक चलाई। गवर्नमेंट ने जब मॉडर्नाइजेशन मदरसा प्रोजेक्ट शुरू किया उससे मैं जुड़ा रहा, हर सतह पे कोशिश की गई, लेकिन कहीं ना कहीं से रेजिस्टेंस था। अब अल्लाह का शुक्रिया है कि इतनी बड़ी तब्दीली आई है और उसमें मैं बड़ा क्रेडिट देना चाहूँगा और देता हूँ जमीयत उलमा हिंद, क्योंकि जमीयत का रिप्रेजेंटेशन और असर व रसूख मसाजिद पे इतना है, क्योंकि अक्सरियत जो वहाँ पे हमें मिलते हैं ज़िम्मेदारान मसाजिद में वो आसमी भाई हैं। तो जमीयत का इस रुख आना ये बेइंतहा कारगर साबित होगा और उसमें फिर डॉक्टर साहब जैसे बेरोज लोग जब जुड़े हैं, जो अपनी कोशिश से यानी जिस टारगेट को लेके जब ये शुरू हुआ था उसका बड़ा हिस्सा तो आपने अपने कंधों में ले लिया। अच्छा, इन चीज़ों के नुकसान क्या होते हैं उसको भी मैं देख चुका, क्योंकि जिस ज़माने में मैं वाइस चांसलर था मौलाना नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पे भी जामिया में भी JNU में भी आप वाकिफ़ होंगे कि मदरसों के फारिग इनको इक्वलेंस की बुनियाद पे बराह रास्त BA में दाखिला दिया जाता है और उसमें ख़ास तौर से अरबिक में, उर्दू में और इस्लामिक स्टडीज़ में दाखिला मिल जाता है। अब वो बच्चे हमारे BA भी करते हैं, MA भी करते हैं, PhD भी कर ली उन्होंने, और अब उन्होंने किसी पोस्ट के लिए अप्लाई किया तो ये मैंने अपने यहाँ के कैंडिडेट्स को देखा जिन्होंने आगे खुद बताया कि उनका रिजेक्शन इसलिए हो गया कि 10th का सर्टिफिकेट है, 10th का सर्टिफिकेट डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ के लिए हर जगह सबसे वैलिड माना जाता है। अब ये बच्चे जो इस तरह डायरेक्ट इक्वलेंस की बुनियाद पे एडमिशन ले लेते हैं, इनके पास 10th का सर्टिफिकेट नहीं, 12th का भी नहीं हो, तो एक अरसे से ये ख्वाहिश थी और अपनी अपनी जगहों पे लोग कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब इतना अच्छा नज़म बन गया है, हालात इतने साजगार हो गए क्योंकि इनिशिएटिव लेने वालों में, उसको समझने वाले में वही लोग हैं जो बड़े जिम्मेदारान मदारिस, और अब वहाँ से ये तहरीक चली है तो ये चीज़ बहुत तेज़ी से चलेगी। और उसका सबूत ये पता लगता है कि जैसे अभी डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब बता रहे थे कि इतनी ज़बरदस्त रेस्पॉन्स हुई है, यानी ज़रूरत मौजूद थी, लोग इसकी अहमियत समझते थे, लेकिन इनिशिएटिव नहीं था और ऊपर से इजाज़त नहीं थी, पहल नहीं हुई थी। अब ये बाज़ाब्ता पहल हुई है और इसमें बड़ा अहम रुख ये है
کہ اب جو تحریک اس طرح کی شروع ہو رہی ہے اس میں آپس میں سینرجی یا باہمی تعاون بہت دیکھنے کو ملتا ہے کہ ادارے ایک دوسرے سے جڑ کے چل رہے ہیں اس تحریک میں مدد کرنے کے لیے، جس طرح شاہین گروپ کھڑا ہوا ہے. تو اس لیے یہ بہت ہی خوش آئند قدم ہے، اور اس سے یعنی ہمارے مدرسوں کے جو فارغین ہیں وہ 10th اور 12th کرنے کے بعد ایک تو دیکھیے بڑی اہم بات یہ ہوگی، کیونکہ اس وقت اب جو ایجوکیشن کا اسٹرکچر ہے یونیورسٹی میں گریجویشن کے داخلے کے لیے بھی انٹرنس ٹیسٹ ہے، CUET کی چرچا آپ نے شروع کی. اس میں بیٹھ ہی وہ بچے سکتے ہیں جن کے پاس 12th کا سرٹیفکیٹ ہو، وہ چاہے CBSE کا ہو، NIS کا یا کسی اور بورڈ کا ہو جو ریکگنائز بورڈ ہے. تو اب پہلے جو ہوتا تھا یہ ڈائریکٹ ایڈمیشن جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ اب معاملہ کٹائی میں پڑے گا. تو اگر ہمارے مدرسوں کے بچے 12th بھی NIOS سے کر لیتے ہیں اپنی عالمیت، فضیلت یا کسی اور تخصص کے ساتھ جو وہ کر رہے ہوں، تو ان کے لیے آگے پڑھنے کے لیے اگر وہ چاہیں، زبردستی کسی پہ نہیں ہے، اپنی چوائس ہے کہ اگر وہ چاہیں اس سسٹم میں آنا تو ان کو موقع مل جائے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ ان کو داخلے نہ مل سکے. تو اس بدلتے ہوئے تعلیمی جو نئی پالیسی اس کے تحت سے جس طرح سے اب داخلے ہو رہے ہیں، تو اس میں تو لازمی ہوگا کہ 12th کا سرٹیفکیٹ ہمارے طلباء کے پاس ہو، چاہے وہ مدرسے سے فارغ ہو. تو اس لیے یہ بے انتہا خوشائند قدم ہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ جیسے آثار دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کے نتائج بہت اچھے ہوں گے. اور یہ ایک چیز ایسی ہے جو شروع ہو گئی تو پھر یہ اپنے ہی زور میں اور چیزیں آگے لیتی چلی جائیں گی، جس کو مومنٹم کہتے ہیں کہ مومنٹم جو ڈیولپ ہو گیا ہے انشاءاللہ. اور اس میں بڑی وجہ یہ ہے کہ مختلف ادارے اور اہم شخصیات کی جوڑنے کی وجہ سے. تو انشاءاللہ یہ چیز آگے چلے گی. شکریہ سر. مجھے نہیں لگتی کہ گورنمنٹ کی سپورٹ نہ ہو. اب سپورٹ سے مراد اگر مالی مدد کی ہے تو وہ تو گورنمنٹ اب اپنے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس کے لیے ہاتھ کھینچ رہی ہے کیونکہ اتنے فنڈس نہیں. اس طرف تو ہم نہ دیکھیں. سوال یہ کہ کمیونٹی اپنے آپ کو اگر سپورٹ کرتی ہے اور اس کی صلاحیت تو اس کمیونٹی میں ہے، کیونکہ یہ میں اس لیے عرض کروں کہ جب ہمارے گھروں میں تقریبات ہوتی ہیں، بچوں کی شادی ہوتی ہے، میں عقیقے کی بات نہیں کر رہا یا بسم اللہ کی بات نہیں کر رہا، تو لاکھوں سے کروڑوں روپے تک کی شادی ہوتی ہے اور ایک عام انسان کی سی ہوتی ہے، تو وہ کس گورنمنٹ سے مدد مانگتا ہے اس کام کے لیے؟ مجھے اپنے بچوں کی شادی کے لیے تو لاکھوں سے کروڑوں روپے تک میں ارینج کر دیتا ہوں. تو پھر کمیونٹی ورک کے لیے جس میں سب بچے انوالوڈ ہیں ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہماری جو کمیونٹی ہے وہ پوری طرح سے صلاحیت رکھتی ہے، مالی وسائل رکھتی ہے. معاملہ ترجیحات کا ہے. جب تک ہم اصرافات اور فضول خرچیے نہیں بند کریں گے اور اس پیسے کو چینلائز نہیں کریں گے کمیونٹی ڈیولپمنٹ میں، نتیجے اچھے نہیں آئیں گے. تو اس میں جہاں پہ بھی ہو. رہی دوسری بات یہ کہ بنیادی طور سے ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب، شاہین گروپ یا جمعیت علماء یا اور تمام ادارے جو اس سے جوڑتے ہیں وہ وہی تو کام کر رہے ہیں جو گورنمنٹ چاہتی ہے. تو یہ تو پارٹنرس ہیں گورنمنٹ کی ایکٹیویٹی کے لیے، یہ سب کے وکاس میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، سب کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اور جہاں پہ گورنمنٹ کو اپنا پیسہ اور وسائل خرچ کر کے تعلیم دلا دی، کیونکہ ایجوکیشن فار آل بھی ہماری کیمپین، یعنی گورنمنٹ کا، جو گورنمنٹ کا ہے وہ ہمارا، کیونکہ ہم اس ملک کے شہری ہیں. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کے پروگراموں کے لیے ہم آگے بڑھ کے انیشیٹو لے رہے ہیں سپورٹ کرنے کے لیے، تو کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی کہ ہمیں سپورٹ نہ ملے. دوسری بات یہ کہ اب تک جو کچھ ہم کرتے چلے آئے ہیں، لاکھوں لوگوں کے تبلیغ اجتماع سے لے کر گلی گلی مسجد اور مدارس اور اپنا نصاب تعلیم یعنی درس نظامی، اس کو کس نے روک دیا آج تک؟ کیونکہ ہم اپنے وسائل کی بنیاد. سر سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ کے ہی ابھی سپورٹ میں آج اتنی سنگٹھن RSS ہو چاہے وشو ہندو پریشد ہو، مدرسے پہ انگلی اٹھا رہی ہیں کہ وہاں آتنکواد پل رہے ہیں یا آتنکواد شکشا دی جاتی ہے. تو اس کو آپ کس نظریے سے دیکھیں گے؟ اس طرح سے جو حالات بنائے جا رہے ہیں کیا لگتا ہے کہ اس پہ، اور جہاں ڈاکٹر اور انجینئر بنانے کی اب بات کر رہے ہیں کہ مدرسے کے بچے کو ڈاکٹر انجینئر بنے، وہ بننے دیں گے؟ دیکھیے جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے، حقیقت آپ چھپا نہیں سکتے، زمینی سچائی جب جاننا وہ چاہیے سامنے آ جاتی ہے. اگر ہمارے یہاں دیکھیے، ہمارے یہاں ایک چیز میں عرض کروں گا کہ میں بچپن سے دیکھ رہا ہوں، جب سے ہوش سنبھالا، جذباتی باتوں سے اور ریئیکشن سے مسئلے حل نہیں ہوتے. ہمیں ٹھنڈے دماغ سے اور مسئلے کو حل کرنے کے لیے پڑھنا چاہیے. اگر ہم رخ یہ لے لیں کہ ہمیں مسائل پیدا کرنے اور مسائل گرمانے ہیں تو سولوشنز ہم نکال نہیں سکتے.
ہمیں مسائل گنوانے والوں کی جگہ سولوشن پرووائڈر بننا چاہیے کہ ہم مسائل کا حل لانے والے لوگ. مسائل کا ہمیں حل لانا ہے کیونکہ حل کے بنا ظاہر ہے کوئی چیز مسئلہ کبھی اختتام کو نہیں پہنچتا. تو ہم اپنی جگہ پہ اگر ٹھیک ہیں جو حقیقت ہے، یعنی ہمارے نہ مدارس میں کوئی اس طرح کی تعلیم و تربیت ہوتی ہے، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ ہمارے یہاں کسی بھی طرح کی، اللہ کا بڑا شکر ہے، کوئی انتہا پسند نہ تحریک ہے نہ لوگ ہیں. تو اس لیے ہمیں ان چیزوں کیونکہ دیکھیے میں یہ عرض کروں کہ ہم کب تک دوسروں کے ایجنڈا پہ کام کر کے اپنے آپ کو برباد کرتے رہیں گے. ہمارے لیے ایجنڈا دوسرے لوگ طے کر دیتے ہیں اور ہم اس پہ لڑنے بڑھنے میں لگ جاتے ہیں، ساری توانائی نکال دیتے ہیں، اس کے بعد ٹھنڈے ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. ہمیں فوکس کر کے پازیٹیو رول ادا کرنا ہے، مثبت کام کرنا ہے. مثبت کام شروع ہوا ہے اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیے اگر لوگ کہتے رہے کہ اندھیرا ہے تو ہمیں صرف پردے کھولنے ہیں، سورج کی روشنی اندر آنے دیجیے، وہ لوگ خود دیکھ لیں گے. تو اس لیے ہم اپنا مثبت کام، پازیٹیو کام کرتے رہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے کھڑے ہوتے رہیں. جو ضرورت مند ہے، جن تک تعلیم نہیں پہنچی، تربیت نہیں پہنچی، ان تک پہنچاتے رہیں. اور مدرسوں کا جو کردار ہے، کتنے ریاستوں کے مدرسے ایسے ہیں ان کے چرچے خوب ہوتے رہتے ہیں جہاں غیر مسلم بھی تعلیم پاتے ہیں. تو یہی اوپرنیس ہم رکھیں، ہم ہر ایک کو ضرورت مند تک تعلیم لے کے جائیں جو ہمارے علاقے میں ہو، جو ہماری بستی میں ہو، اور اس میں قطعاً بھید بھاؤ یا فرق نہ کریں. آپ اپنا اچھا کام کرتے رہیے، جس کو جو کہنا ہے کہتا رہے گا. کب تک کہیں گے؟ حقیقت سامنے آتی ہے، باطل ختم ہوتا ہے، اسٹیبلنگ ہوتا ہے، ہم سب کی بات ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ نہ دیکھیں کہ کسی ایک کونے میں کسی ایک شخص نے ایک بات کیا کہہ دی، اس کو اگنور کیجیے. جس بات کو جتنا چرچا میں لائیں گے اتنی وہ خبر بنتی چلی جاتی ہے. اگنور کر دیجیے. تو آج ہم مثالیں اس کی بھی دیکھتے ہیں کہ اگر کسی چیزوں کو اگنور کر دیا جائے تو وہ میڈیا سے، ڈسکشن سے ختم ہو جاتی ہے. اگنور کیجیے، اعراض برتیے، جو قرآن کہتا ہے گزر کیجیے، اپنا کام کرتے رہیے، ایک طرف فوکس ہو کے. میری رائے یہ ہے ضروری آپ متفق ہوں اور لوگ متفق ہوں، لیکن یہ خاصا یہ حقیقی رائے رکھتا ہے کہ اب وقت نہیں ہے ریئیکٹ کرنے کا، جواب دینے کا. ہم نے بہت جواب دے دیا، اب اپنا راستہ چنیے اور اپنا کام. ہماری امیدوں سے کئی درجے زیادہ جو ہے سپورٹ مل رہا. کئی کیسز ایسے ہوئے کہ میں فون پر بمشکل ½ منٹ بات کیا اور وہاں سے ذمہ دار عالم دین بول رہے ہیں کہ میرے اپنے مدرسے میں اس منصوبے کو قائم کرنا. اور انڈیا کے بڑے علماء کرام، میں نام سنا دوں گا آپ کو بھی، تمام بڑے علماء کرام اس کے لیے سرپرستی کے لیے ہیں. وہ تمام ذمہ دار. ابھی کل میں احمد آباد میں تھا، تو وہاں پہ دینی مدارس کے تحفظ کے جو ایک تنظیم ہے اس کا صدر اس میں سرپرستی قبول کرے اور ایک مدرسہ تیار ہوا. ہم 50 مدارس کو کنونس کرنے کے لیے شاید وقت لگے گا ایسا سمجھ رہے تھے، لیکن 52-53 ابھی ہیں، ویٹنگ میں 12-15 ہیں. ہو سکتا ہے ہم 2-4 مہینے کے بعد، 6 مہینے کے بعد مزید 50 مدارس کو بھی اس پروگرام میں شامل کرنے کا خواہش کرتے ہیں. اور یہ مدارس کے جو اخراجات ہیں، ظاہر ہے ٹیچرس کے ایکسپنسز ہیں، اس کے لیے بھی این جی اوز آگے بڑھ کر سپورٹ کرنے کے لیے جوڑا ہے. تو ہر اعتبار سے اس میں ایک غیر معمولی سپورٹ مل رہا ہے اور یہ ایک بہت بڑا انقلابی اقدام ہے. اس سے بہت کچھ بدلے گا. بڑی امیدیں ہیں، بڑی دعائیں علماء کرام کی کر رہا ہے، لوگوں کا سپورٹ مل رہا ہے. سر ایک چھوٹی سی چیز اور ہے کہ جو جیسے دینی مدرسے ہیں، تو بہت سارے ایسے مدرسے بھی ہیں جو مطلب جن کے پاس وسائل کی کمی ہے. عمارت تو ان کے پاس ہے اور بچوں کو پڑھا بھی رہے ہیں، وہ چندہ آتا ہے، لیکن بڑے لیول پر جیسے کمپیوٹر ایجوکیشن اور ایسری ایجوکیشن کے لیے بہت پیسہ زیادہ چاہیے ہوتا ہے. تو ان مدرسوں کے لیے آپ کی تنظیم کیسے ان کو سپورٹ کرے گی؟ چونکہ یہ پرابلم ہے بہت سارے مدارس میں. ہم جو کر رہے ہیں جی بہت ہی سمپل کام ہے. وہ بڑے مدارس جہاں پہ جگہ خالی اور کھانا کھلانا ان کے لیے مسئلہ نہیں، انتظامیہ مضبوط، 500 بچوں کے حاصل ہے اور ان کے پاس ہیں 150, 125, 200. تو وہاں پہ ہم بول رہے ہیں کہ ہم انڈیا بھر سے حافظوں کو ترغیب دے کر، پبلسٹی کر کے ان کو بات پہنچا کر حافظوں کو لا کر رکھیں گے. حافظ ایسے حافظ جو کبھی زندگی میں کچھ نہیں پڑھے، صرف حفظ اچھا ہے ان کا، حفظ کا ٹیسٹ لیں گے اور ویسے حافظوں کو ایک ایک مدرسے میں 100 پہنچائیں گے. اگر اس علاقے کے سمجھیے 20 حافظ ہیں تو 80 حافظ ہم دوسرے مقام سے وہاں پہ پہنچا دیں گے. وہ مدارس ان کو رکھنے کے، کھلانے کے لیے تیار. ٹیچر کے اخراجات شاہین این جی اوز کے ذریعے اس کو پورا کر رہا ہے اور بڑی خوشی سے تیار ہو رہا ہے. اس کے میں زیادہ خرچ نہیں ہے، اس میں زیادہ خرچ نہیں. البتہ یہ بچے جب 10th پاس کر لیں گے
तो उनको फिर आगे 11th एंड 12th कराने के लिए, फिर ग्रेजुएशन के लिए, फिर प्रोफेशनल कोर्सेज के लिए भी, जैसा कि मैं बताया, एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशंस लोग आगे बढ़कर जोड़ रहे हैं। अल बदर मेडिकल कॉलेज अपने तरफ से कराकर हमको ऑफर दिया है कि 5 हुफाज को हम BDS फ्री कराएंगे। और BUMS कॉलेजेस इंडिया भर में जितने हैं वो लोग भी मुझसे कॉन्टेक्ट में हैं कि हम कुछ हुफाज को हम फ्री पढ़ाएंगे। इंजीनियरिंग कॉलेजेस, गौशा कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, जहाँ से मैं इंजीनियरिंग किया हूँ, वो 3 साल से उनका ऑफर है और कुछ हाफिज बच्चे वहाँ पे फ्री पढ़ रहे हैं। उम्मीद है कि ऐसे इंडिया भर के इंस्टीट्यूशंस इन हाफिजों को मौका देंगे और एक तहरीक चलेगी। कुछ लोगों से स्पॉन्सरशिप कराएंगे, आधी फीस इंस्टीट्यूशन वाले कम करेंगे, आधी फीस स्पॉन्सरशिप कराएंगे और इनको दीन अच्छी तालीम दोनों से जोड़ा रखेंगे। रिस्पांस अच्छा है और ये एक तहरीक की शक्ल ले रहा है। अल्लाह का फजल है। मुझसे करना है, उनसे 1 पैसा भी नहीं लिया जाएगा, नॉट इवन एग्जामिनेशन फीस, ना उसकी एग्जामिनेशन फीस नहीं ली जाएगी, ना ही बुक्स भी लिए जाएंगे। उनको मदरसे वाले अपने ज़राए से खाना खिलाएंगे और हम अपने NGOs के सपोर्ट से सैलरी दे देंगे। अलबत्ता जो मुस्तहिक नहीं है, ज़कात के मुस्तहिक नहीं है, उनके लिए माहाना 3000 रुपये फीस तय की गई है, जिसमें एग्जामिनेशन फीस, खाने की और टीचर्स की सैलरी भी उनका शामिल रहेगी। सिर्फ 3000 रुपये फीस रहेगी। वो जो खालिसन खर्च है वो ले रहे हैं। इमदादी बच्चों के लिए, गरीब बच्चों के लिए 100% फ्री रहेगा। ये 14 साल से 18 साल के हुक्कास के लिए होगा। तो कभी जिंदगी में कुछ नहीं पढ़े हैं तो उनको लोग पूछ रहे थे कि ये कैसा मुमकिन है, और इधर आकर देखते हैं तो ख्याल हो जाते हैं कि हाँ ये मुमकिन है। तो AICU हमारा डिपार्टमेंट है जो तजुर्बा है, 12 साल से हम कराते हैं। एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट, वहाँ पर बच्चे को अल्फाबेट से शुरू कराकर 1.5 साल के अंदर 10 पास कराते हैं। ये पॉसिबल है। मिल्लत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें।